बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक सिटी के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको खैर व आफ़ियत से रखे, आमीन। प्यारे दोस्तों, नमाज दीन का सतून है और इसे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आंखों की ठंडक कहा है। जो शख्स नमाज का अहतमाम करता है इसके लिए अल्लाह ताला की तरफ से इनाम व इकराम है, जबकि जो शख्स नमाज में सुस्ती करता है और नमाजें अदा नहीं करता तो इसके लिए कुरान और हदीस में सख्त वईदें बयान की गई हैं। आज की वीडियो में हम आपको 15 ऐसी सज़ाओं के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि बेनमाजी के लिए बयान की गई हैं। ये सज़ाएँ कौन सी हैं, इसके बारे में जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि हमारी आज की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे हमारे चैनल नेम के साथ सब्सक्राइब का एक बटन है, उसको प्रेस कर दीजिए और साथ ही लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपका ये फ़ैसला आपके लिए मुस्तकबिल में मुस्बत साबित होगा और आपको हमारी अपलोड होने वाली नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन भी बर वक्त मिलता रहेगा। प्यारे दोस्तों, नमाज को तुर्क करने या इसमें सुस्ती करने पर कुरान करीम में और अहादीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में सख्त वईदें वारिद हुई हैं, जिनमें बाज़ का तज़किरा यहाँ किया जा रहा है। चंद आयात कुरानी का तर्जुमा आपकी खिदमत में पेश करता हूँ, जिनमें नमाज तुर्क करने का जिक्र है। सूरह मरियम में इरशाद है कि फिर इनके बाद ऐसे नाखुल्फ पैदा हुए कि उन्होंने नमाज ज़ाया कर दी और नफसानी ख्वाहिशों के पीछे पड़ गए। वो नमी में डाले जाएंगे। मालूम हुआ कि नमाज ना पढ़ने वालों को जहन्नुम की शदीद और इंतहाई गहरी वाली नमी में डाला जाएगा, जहाँ खून और पीप बहता है। दूसरी जगह इरशाद है कि तुम्हें दोज़ख में किस चीज़ ने डाला? जवाब देंगे कि हम नमाज नहीं पढ़ते थे, ना मस्कीनों को खाना खिलाते थे। सूरह मुदस्सिर आयत नंबर 42 और 44 यानी कि 44 में इरशाद बारी ताला है, अहले जन्नत के बाला खाना में बैठे लोग जहन्नमियों से सवाल करेंगे कि तुम्हें किस वजह से जहन्नुम में डाला गया? तो वो जवाब देंगे कि हम दुनिया में ना तो नमाज पढ़ते थे और ना मस्कीनों को खाना खिलाते थे। और फरमाए कि जहन्नमी लोगों ने जहन्नुम में डाले जाने की सबसे पहली वजह नमाज ना पढ़ना बताया, क्योंकि नमाज ईमान के बाद इस्लाम का अहम और बुनियादी रुकन है जो हम हर मुसलमान के ज़िम्मे है। दोस्तों, सूरह अल-माउन में इरशाद बारी ताला है, इन नमाजियों के लिए खराबी और वेल नामी जहन्नुम की जगह है। जो नमाज से हाफिल है, इससे वो लोग मुराद हैं जो नमाज या तो पढ़ते ही नहीं है या सुस्ती करते हैं। जब जी चाहता है पढ़ लेते हैं या ताख़ीर से पढ़ने को मामूल बना लेते हैं। ये सारे मफ़हूम इसमें आ जाते हैं, इसलिए नमाज का मज़कूरा सारी कोताहियों से बचना चाहिए। दोस्तों, ये थी चंद ऐसी बातें जिनमें नमाज ना पढ़ने वालों को तंबीह की गई है। आइए अब आपको चंद अहादीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते हैं और फिर हदीस की रोशनी में ये बताते हैं कि वो 15 सज़ाएँ क्या हैं जो बेनमाजियों के लिए बयान की गई हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हमारे यानी अहले ईमान और अहले कुफर के दरमियान फ़र्क करने वाली चीज़ नमाज है, लिहाजा जिसने नमाज छोड़ दी इसने कुफर किया। बारिवायत मुस्तनद अहमद, अबू दाऊद, तिरमिज़ी, इब्न माजा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाते हैं कि उन्होंने इरशाद फरमाया कि नमाज छोड़ना मुसलमान को कुफ्र और शिर्क तक पहुंचा देता है। बारिवायत सही मुस्लिम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारका है कि जानकर नमाज ना छोड़ो, जानबूझकर नमाज छोड़ने वाला मज़हब से निकल जाता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इस्लाम में इस शख्स का कोई हिस्सा नहीं जो नमाज नहीं पढ़ता। बारिवायत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स कुरान पाक याद करके भुला देता है और जो फ़र्ज़ नमाज छोड़ देता है सोता रहता है, इसका सर क़यामत के दिन पत्थर से कुचला जाएगा। बहवाला बुखारी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं चाहता हूँ कि किसी को नमाज पढ़ने का हुक्म दूँ, फिर जुमा ना पढ़ने वालों को इनके घरों समेत आग में जला दूँ। बहवाला मुस्लिम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने 3 जुमे गफलत की वजह से छोड़ दिए अल्लाह ताला इसके दिल पर मोहर लगा देते हैं। बहवाला निसानी और तिरमिज़ी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स नमाज का अहतमाम करता है तो नमाज इसके लिए क़यामत का दिन नूर होगी और इसके पूरे ईमानदार होने की दलील होगी। क़यामत के दिन अजाब से बचने का ज़रिया
جو کہ صرف و صرف نماز بنے گی۔ جو شخص نماز کا اہتمام کرتا قیامت کے دن عذاب سے بچنے کا ذریعہ بنے گی۔ جو شخص نماز کا اہتمام نہیں کرتا قیامت کے دن نہ نور ہوگا، نہ اس کے ایمان کے پورے ہونے کی کوئی دلیل ہوگی، نہ عذاب سے بچنے کا ذریعہ ہوگا، اور قیامت والے دن فرعون اور نمرود والی صف میں کھڑا ہوگا۔ پیارے دوستوں، کتنی سخت وعیدیں ہیں جو کہ احادیث میں ان لوگوں کے لیے بیان کی گئی ہیں جو نماز نہیں پڑھتے اور نماز پڑھنے میں سستی کرتے ہیں۔ آئیے آپ کو وہ احادیث بھی بتاتے ہیں جس میں بے نمازی کے لیے بہت سی اور سخت سزائیں بیان کی گئی ہیں۔ جو شخص نماز میں سستی کرتا ہے اس کو 15 طرح کے عذاب ہوں گے۔ 6 عذاب دنیا میں اور 3 موت کے وقت، 3 قبر میں اور 3 قبر سے نکلتے وقت اللہ تعالیٰ اس انسان کو ان عذاب میں ڈال دے گا۔ دنیا کی جو 6 سزائیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان کی ہیں ان میں سے ایک، اللہ عز و جل اس کی عمر سے برکت ختم کر دے گا۔ دوسری، اس کے چہرے سے نیک لوگوں کی علامت مٹا دے گا۔ نمبر 3، اللہ عز و جل اس کے کسی عمل پر اجر و ثواب نہیں دے گا۔ نمبر 4، اس کی کوئی دعا حق تعالیٰ آسمان تک بلند نہیں ہونے دے گا۔ نمبر 5، دنیا میں سے مخلوق نفرت کرے گی۔ نمبر 6، نیک لوگوں کی دعا میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ موت کے وقت جو 3 سزائیں بیان کی گئی ہیں ان میں سے پہلی یہ ہے کہ بے نمازی ذلیل ہو کر مرے گا۔ نمبر 2، بھوکا مرے گا۔ نمبر 3، مرتے وقت اتنی سخت پیاس لگے گی کہ اگر سارے دریاؤں کا پانی اسے پلا دیا جائے تو پیاس نہ بجھے گی۔ قبر میں جو 3 سزائیں ملیں گی وہ یہ ہیں۔ نمبر 1، اللہ عز و جل اس پر اس کی قبر تنگ کر دے گا اور قبر اس طرح سے دبائے گی کہ اس کی پسلیاں ٹوٹ پھوٹ کر ایک دوسرے میں پیوست ہو جائیں گی۔ نمبر 2، اس کی قبر میں آگ بھڑکا دی جائے گی جس کے انگاروں میں دن رات وہ الٹ پلٹ ہوتا رہے گا۔ نمبر 3، اس پر ایک اژدہا مسلط کر دیا جائے گا جس کا نام الشجاع قرع ہوگا، یعنی گنجا سانپ ہے۔ اس کی آنکھیں آگ کی اور ناخن لوہے کے ہوں گے۔ ایک ناخن کی لمبائی 1 دن کی مسافت کے برابر ہوگی۔ وہ گرجدار بجلی کی مثال آواز میں کہے گا کہ میں الشجاع قرع ہوں، مجھے میرے رب اللہ عز و جل نے حکم دیا ہے کہ میں تجھے فجر کی نماز ضائع کرنے کے جرم میں صبح تا وقت ظہر اور نماز ظہر ادا نہ کرنے پر ظہر تا عصر اور نماز عصر ضائع کرنے پر عصر تا مغرب، نماز مغرب ضائع کرنے پر مغرب تا عشاء اور عشاء ضائع کرنے پر عشاء سے فجر تک ڈستا رہوں۔ اور جب بھی وہ ایک ضرب لگائے گا تو وہ مردہ 70 ہاتھ زمین میں دھنس جائے گا، تو وہ اپنے ناخن زمین میں ڈال کر اس انسان کو نکالے گا اور یہ عذاب قیامت تک اس پر مسلسل مسلط ہوتا رہے گا۔ قیامت کے دن کی جو 3 سزائیں ہیں وہ یہ ہیں۔ نمبر 1، اللہ عز و جل اس پر ایک فرشتہ مسلط کرے گا جو اسے منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم کی طرف لے جائے گا۔ نمبر 2، حساب کے وقت اللہ عز و جل اس کی طرف ناراضگی والی نظر سے دیکھے گا جس سے اس کے چہرے کا گوشت چھوڑ جائے گا۔ نمبر 3، اللہ عز و جل اس کا حساب سختی سے لے گا جس سے زیادہ سخت طویل کوئی عذاب نہیں ہوگا۔ اللہ عز و جل دوزخ میں اس کو لے جانے کا حکم ارشاد فرمائیں گے اور جہنم بہت برا ٹھکانہ ہے۔ دوستوں، ان 15 سزاؤں کے علاوہ ایک روایت یہ بھی ہے کہ جو شخص نماز نہیں پڑھتا اس کو نماز چھوڑنے پر دنیا میں ہی مختلف سزائیں ملیں گی۔ فجر کو چھوڑنے پر چہرے کا نور ختم ہو جائے گا، ظہر کو چھوڑنے پر رزق کی برکت ختم، عصر کو چھوڑنے پر وجاہت ختم ہو جائے گی، مغرب کی نماز چھوڑنے پر اولاد میں برکت نہ ہوگی، عشاء کی نماز چھوڑنے پر نیند کی راحت ختم ہو جائے گی۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم نماز میں ہرگز سستی نہ کریں اور 5 وقت کی نماز کو وقت پر ادا کرنے کا اہتمام کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین گرامی، میری آپ سے التماس ہے کہ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو اپنے دوستوں اور احباب یا رشتہ داروں تک ضرور پہنچائیے گا اور ساتھ ہی ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے گا۔ مجھے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ عز و جل آپ کا یہ فیصلہ آپ کے لیے مستقبل میں مثبت ثابت ہوگا۔